बहस करते हैं आप, बहस से आप उलझ जाएंगे, आपको परेशानी होगी। बहस तो मियाँ बीवी की हो जाए ना तो तलखी बड़ी हो जाती है, हालांकि बड़ा करीबी रिश्ता है कि नहीं। बहस हो जाए तो तलखी हो जाती है, झगड़े हो जाते हैं। तो अब घर के अंदर बहस हो जाए तो काम नहीं देती, तो बाहर कैसे काम देगी। जो हालात से कभी बहस और अपने स्टेटस को मलूज़े खातर रखें। जब आप छोटे आदमी पर बरस रहे होते हैं, और मैं अक्सर कहता हूं कि मियाँ बीवी की लड़ाई में हमेशा कसूर मियाँ साहब का होता है। हो गया उन्होंने नाराज, तुसी मन पता सी तुसा हो जाना है, फिर तुसी इस गल तो भी परेशान हो कि उतों वीडियो भी बंदी और कितने कितने जानी है। तो हज़रत साहब ने इतना बड़ा फतवा दे दिया। ये मैं इसलिए बात करता हूँ, अक्सर करता हूँ कि मियाँ बीवी की लड़ाई में गलती मियाँ साहब की इसलिए होती है कि उस बेचारी की तो अकल तो आधी है, तो तेरी तो पूरी है ना। तो तू बड़ा पागल है जो बहस किए जा रहा है। तू मेहरबानी कर, तू थोड़ा ठहर जा, इसलिए कि वो बेचारी वो आप कई बातें सारी रात समझाएं, पर सवेरे आप उठें तो जहां वो खड़ी थी वो सवेरे वहीं खड़ी होती है। क्यों? मेरी बात को समझो। अल्लाह ताला ने किसी औरत को नबूवत दी, औरतों की बड़ी शान है, जन्नती जब औरतों की सरदार हैं सैयदा फातिमा। उम्मत ने दीन सीखा है सैयदा आयशा सिद्दीक़ा से। इनकी अजमत का इनकार नबी को पैदा तो औरत ही करती है ना, लेकिन अल्लाह ने औरत को नबूवत नहीं दी। औरत बैत नहीं करती, मनसब इमामत नहीं औरत का। क्यों नहीं? इसलिए कि उस बेचारी का शऊर जितना है उसके मुताबिक उससे काम लिया जाए। आप बहस करते हैं, कभी भी बहस न करें। अल्लाह के बंदों ने तो बड़े बड़े लोग जो बहस करने आए ना, उनसे भी बहस नहीं की। मैं रब करीम के बंदों की शान बता रहा। उन्होंने बहस हजरत फ़ख्र जहां देलवी रहमतुल्लाह, सूफिया में बहुत बड़ा नाम है। ये जितना सिलसिला है ना चिश्त का, ये सारा ऊपर जाके हजरत मौलाना फ़ख्र जहां देलवी का मुरीद बनता है। हजरत फ़ख्र जहां देलवी जामा मस्जिद दिल्ली के खतीब थे और हज़ारों लाखों लोग जुमा पढ़ने आते थे। और आपको अल्लाह ने ये एहसास दिया था कि जो आपके सामने खड़ा होता था उसे बताना नहीं पड़ता था मेरे दिल में क्या है। बंदा सामने खड़ा होता था, हजरत हाथ उठा देते, या अल्लाह बे औलाद है, दुआ कराने आया, इसे औलाद की दौलत अता फरमा। कोई आया है सामने खड़ा हुआ है तो या अल्लाह ये बेरोजगार है, इसे रोजगार। और इस पर हदीस दलील है, इत्तकू फिरासतिल मोमिन फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह, हो कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तिरमिज़ी में है, हुजूर ने फरमाया कि मोमिन की फिरासत कल्बी से डर जाओ, वो अल्लाह के दिए हुए नूर से देखा करता है। तो अब उनका रश आहिस्ता आहिस्ता ज़्यादा होने लगा, दुनिया ज़्यादा अकीदतमंद होने लगी, ये लोगों को गवारा नहीं होता। फिर कोई ना कोई कहानी बनाते हैं, और हमारे दौर में कोई ना कोई क्लिप काटते हैं आगे पीछे से उतार के, फिर वो कोई ना कोई जो है ना वो प्रोपेगेंडा करते हैं, मिजाज बन जाता है। तो हजरत फ़ख्र जहां देलवी का जब उरूज होने लगा तो बादशाह फिक्रमंद हो गया। उसने कहा कि अगर ये पीर इसी तरह उरूज पे चला गया तो मेरा तख्ता उलट देगा, क्या करें। एक तवाइफ को बुलाया, एक साजिश रची। उस तवाइफ को कहा इस तरह करके अदाकारी करनी है, उसे पैसे दिए, वो मान गई। हजरत जुमा पढ़ के सीढ़ियां उतर रहे थे, इधर दाएं बाएं आगे पीछे मुरीदों का रश था। हजरत नीचे उतर रहे थे तो वो खातून ना बड़ी बन संवर के सामने आके खड़ी हुई। और चूंकि अदाकार बड़े तेज होते हैं, फनकार तो कोई भी हो ना, किसी स्टेज पे भी हो फनकार, तो फन का मुजाहरा करने से बाज आता। ये मैंने देखे हैं बड़े बड़े फनकार और बड़े बड़े स्टेजों पे असल में फनकार होते। तो वो फनकार औरत थी, उसको बड़ा तरीका आता था। वो आई तो गुफ्तगू यूं शुरू की कि जैसे बड़ी जानने वाली हो पुरानी। तबीयत कैसी है, वो कमर में दर्द थी, उसका क्या अब हाल है। लोग बड़े परेशान हैं कि हजरत को बड़ा जानती है तवाइफ। फिर उसने बड़ी अजीब बात की, कहने लगी नाराज ना होइएगा, बाजार गई थी तो आप रात को आए थे ना जब मेरे घर, माज़अल्लाह, तो ये खोटे सिक्के दे गए आप गलती से, तो वो दुकानदार ने लिए नहीं, तो मेहरबानी करें ये सिक्के रख लें। सारे मुरीद पक्के नहीं होते, कुछ कच्चे पक्के भी होते हैं। सही कह रहा हूँ। वो जो कच्चे पक्के थे ना, कच्चे पक्के, वो परेशान हो गए कि हमने वैसे कभी पूछा नहीं कि बाबा रात को कहाँ होता है, हम तो घर छोड़ के आते हैं, तो ये कभी पता नहीं किया ये रात को कहाँ होते हैं। कच्चे पक्के पिलपले जो थे वो कभी दाएं निकल जाएं कभी बाएं निकल जाएं। सोचे उनकी बिखरने लगी। लेकिन रब का बंदा तो पक्का होता है, वो तो कच्चा नहीं ना होता। उसे पता होता है कि वलिल्लाहिल इज्जतु वलिरसूलिही वलिल मोमिनीन,
عزتیں اللہ کے پاس، رسول اللہ کے پاس، اور رب رسول کو ماننے والوں کے پاس۔ فرمانے لگے حضرت فخر جہاں دہلوی، جب بی بی نے بات پوری کر لی تو آپ نے نا جیب میں ہاتھ ڈالا اور اصلی سکے نکالے اور 3 دفعہ فرمایا، بیٹی، او میری بیٹی، او پیاری بیٹی، تو دے جا نقلی سکے، اصلی لے جا، اور پتر ڈرامہ کرنے کی ضرورت کوئی نہیں، جب بھی ضرورت پڑے نا تو آ جانا، اصلی سکے مل جائیں گے اور فخر جہاں کا دروازہ بھی تجھے کھلا ہوا ہی ملے گا۔ کوئی وضاحت نہیں، زیادہ وضاحتیں نہ دیا کرو، زیادہ وضاحتیں دینے والے کو لوگ جھوٹا سمجھ لیتے ہیں، زیادہ وضاحتیں نہیں دینی چاہیے۔ حضرت نے کوئی لمبی وضاحت نہیں، اترے اسٹیج سے، وہ سیڑھیوں سے، اور جب نیچے گئے تو بی بی کو کہہ گئے، بیٹی بیٹی بیٹی، اس پہ سختہ طاری ہو گئی، بولنے کے قابل نہ رہی۔ جب حضرت سیڑھیاں اتر گئے تو دوڑ کے آئی، قدموں میں گری اور اس طرح چیخے مار کے روئی کہ لوگ پریشان ہو گئے، کہنے لگی، او بابا، کس مٹی اور کس سندل اور کس کستوری کا تو بنا ہوا ہے، میں تو وہ بیوی ہوں کہ کبھی دلی میں کسی نے نہ بہن سمجھا نہ بیٹی سمجھا، نہ کسی نے مجھے احترام دیا، میں تجھے بدنام کرنے آئی تھی اور مجھے کیچڑ میں لتھڑی ہوئی کوئی تو نے بیٹی بنا لیا ہے۔ یہ لفظ کہہ کے اس نے نقاب چہرے پہ ڈالا اور کہنے لگی، اب میں دلی والوں کو بتاؤں گی فخر جہاں کی بیٹی کس طرح کی ہوتی ہے، آج کے بعد میرا کوٹھا سمجھ کے نہ آنا، میں اسے مسجد بناؤں گی، قیامت تک محمد عربی کے نام کی اذانیں پڑھی جائیں گی، صلی اللہ علیہ وسلم۔ او بھائی، اللہ کے بندے بحث نہیں کرتے، الجھاؤ پیدا نہیں کرتے، آپ یقین کریں۔ اور ایک بات اچھی طرح سمجھ لیں، رب کے بندوں کو یہ بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ میرا عقیدہ کس طرح کا ہے، کچھ چہرے ہی بتا دیتے ہیں کہ عقیدہ کچا ہے کہ پکا ہے، کچھ چہرے ہی بتاتے ہیں۔ مہربانی فرمائیں، یہ الجھاؤ سے نکلیں، اپنی زندگی عاجزی والی، اپنے کام سے کام رکھنے والی، اور اپنی مصروفیات میں ڈھیر سارا درود پاک شامل کریں، تلاوت شامل کریں، تھوڑا کم کریں بحثوں میں، میڈیا میں، ان چیزوں میں الجھنا، اپنا مسلح آباد کریں، اپنی روحانی ضروریات کو پورا کریں، اپنے وظائف پر توجہ کریں۔ میرے پاس کوئی سنگی آتے ہیں کہ ایک دفعہ کہتے ہیں مرید فلانی جگہ پہ ہیں، طالب کر لیں، تو میں کہتا ہوں پیر صاحب نے شجرہ دیا پڑھتے ہو، ان کے دیے وظیفے پڑھتے ہو؟ کہتا جی بس دعا کریں۔ تو میں کہتا ہوں جب ایک کی دی ہوئی تعلیمات نہیں پڑھی جا رہی تو 3 کی کیسے پڑھو گے؟ تو آپ ایک کی تو پڑھو، کچھ کرو تو صحیح، کرتے ہی نہیں۔ بہت سارے لوگوں کو شکوہ ہے کہ مجھے جی فلانی جگہ سے ملا کچھ نہیں، اور میں نے کہا لینے کے لیے بھی تو برتن سیدھا ہونا چاہیے، اگر تیرا برتن ہی الٹا ہے تو اس میں خاک گرے گی کوئی چیز، برتن تو سیدھا کر۔ رب کریم کے بندوں نے زندگی میں کوئی الجھاؤ نہیں بناتے، مزاج نہیں۔